press the bell icon on the YouTube app and never miss an... सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है जय हिंद रिएक्शंस पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तानी पत्रकार आरजू काज़मी को, जो कि बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और पाकिस्तान के सबसे बड़े जिहादी, जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ लाल टोपी जाहिद हामिद की, उसको करेंगे एक्सपोज। तो ये वीडियो काफी मजेदार होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद जय भारत। पहला रोजा था, मैं क्या बताऊं आप लोगों को कि मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया था और उसके बाद मैं इंतजार कर रही थी कि कब रोजा इफ्तार होगा और उसके बाद मैं खा पी के पकौड़े छकौड़े खाकर फिर आपसे बात करूंगी। तो जी हाँ, आज पहला रोजा था और पहले रोजे के साथ ही आपको पता है कि पकौड़े मुझे कितने पसंद है। तो जी हाँ, बिल्कुल बेसन के पकौड़े कैसे बनाते हैं ये मैं आपको लास्ट ईयर भी बता चुकी हूँ, लेकिन बहुत से लोग भूल जाते हैं। लेकिन मैं आपको वो रेसिपी फिर किसी दिन बताऊंगी, वरना लोग कहेंगे कि आते के साथ ही जो है वो ना न्यूज बता रही है ना कुछ कह रही है, दुनिया में क्या क्या हो रहा है और इसको अपने पकौड़ों की पड़ी है। लेकिन खैर मैं आपको ये भी बताती चलूं कि जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप, जी हाँ, इन दोनों के बीच में भी जिस किस्म का लड़ाई झगड़ा हुआ, जिस तरह से बात हुई, उसके बाद ज्यादातर लोग जो हैं वो ट्रंप की यानी कि प्रेसिडेंट ट्रंप की तारीफ कर रहे हैं और प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की की वो कह रहे हैं कि जी ये वैसे ही अकड़े रहते हैं, इनके पल्ले कुछ है नहीं, मतलब ना तो इनके पास पैसा है और ना इनके पास हथियार है, लेकिन ये चाहते हैं कि जंग लड़ते रहे। हो सकता है हमसे सीख रहे हो, हम भी तो जज्बे से लड़ते हैं ना, हमारे भी तो कहा जाता है कि जी हमें सिर्फ जज्बा चाहिए और कुछ किसी चीज की जरूरत नहीं है। और बात है कि हमें हथियार भी हम लेते रहते हैं, मिसाइल भी हम बनाते रहते हैं और बार बार पैसा भी मांगते रहते हैं और अमेरिका से ही पैसा लेते हैं। तो जी ज़ेलेंस्की जो है उन्हें भी लगता है कि हमारी हवा लग गई और उन्होंने जाकर भी जी जितना पैसा था वो जाहिर है कि अमेरिका से लिया। और उससे पहले जो बाइडेन साहब जो थे, जी हाँ, जो बाइडेन जो पहले प्रेसिडेंट थे, उन्होंने तो खैर ज़ेलेंस्की को बहुत पैसा वैसा दे के रखा और जहां तक बताया जा रहा है बड़ी लंबी चौड़ी रकम बताई जा रही है, $300 बिलियन इस तरह से करके कुछ बताया जा रहा है। इतना पैसा तो हमने कभी देखा नहीं, पता नहीं कैसा होता होगा। लेकिन हाँ ये जरूर है कि अब आगे है जी डोनाल्ड ट्रंप और इस वजह से जो बाइडेन साहब ने जितने लोगों को आसरा दे के रखा था वो सब एक एक करके टपकते जा रहे हैं। मतलब टपकने से वो वाला नहीं, टपकना मैं बोल रही, मेरा मतलब एक एक करके हटते जा रहे हैं और उनकी आंखें खुलती जा रही हैं। पता ये लग रहा है कि जी अमेरिका ने अब मना कर दिया है कि मजीद पैसा नहीं देंगे, जंग को रोकना होगा। ये तो खैर कह दिया है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, उनको अच्छे से समझा भी दिया और उसके बाद वो नाराज होकर चले भी गए। यानी कि ज़ेलेंस्की जो है वो व्हाइट हाउस से काफी नाराज होकर निकले हैं और कहा यही जा रहा है कि उसके बाद खैर वो इंग्लैंड पहुंचे और इंग्लैंड के जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, जी हाँ, उन्होंने उनको बड़ी जादू की झप्पी दी, वो भी आप लोगों ने देखा ही होगा। लेकिन उसके साथ साथ ये बात भी की जा रही है कि अमेरिका जो है वो इस वक्त यहाँ पर क्या डबल पॉलिसी खेल रहे हैं, इसलिए कि ज़ेलेंस्की को तो चले अच्छा किया कि उन्होंने कहा कि जी जंग नहीं होनी चाहिए, जंग को बंद हो जाना चाहिए, हम वॉर की इजाजत नहीं देंगे, वॉर के लिए पैसा नहीं देंगे वगैरह वगैरह जो बातें उन्होंने की। इसी तरीके से ये तो आप जानते ही हैं कि पहले अफगानिस्तान के लोगों के लिए भी उन्होंने कहा था डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कि जो असला हम छोड़ कर गए हैं वो असला वापस करो। अरे यार पहले आप वेपन्स छोड़ के चले गए, अब आप उनसे कह रहे वापस करो, कितना तो उन्होंने हमारे ऊपर इस्तेमाल कर चुके हैं, वो तो वैसे ही खत्म हो गया उनके पास। लेकिन बहरहाल जो बचा कुचा रह गया, अगर आप ले जाएं तो बहुत अच्छा होगा, कम से कम पाकिस्तान की तो जान बचेगी। वरना आपको पता ही है तालिबान का और खासतौर पर टीटीपी का कि वो ना इधर देखते हैं ना उधर देखते हैं, मतलब ना आओ देखते हैं ना ताओ देखते हैं और सीधा आके हमारे पर अटैक शुरू कर देते हैं। तो इन लोगों को रोकने का तरीका तो यही है कि जो डोनाल्ड ट्रंप साहब चाह रहे हैं कि उनका असला वापस मिल जाए, तो जितने वेपन्स आप लोग यहाँ छोड़ के भाग गए वो प्लीज आप अफगानिस्तान से ले लें। लेकिन खैर हम बात अफगानिस्तान की नहीं कर रहे थे, तो आप लोग बोलते बहुत है और इसी वजह से मैं कहीं की कहीं निकल जाती हूँ। तो बाद में ये कह रही थी कि हम बात कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप साहब की और ज़ेलेंस्की साहब की, लेकिन खैर बात हम ये भी कर रहे थे कि अमेरिका जो है वो भी जी डबल गेम खेलता है। जैसे मैंने कहा कि पहले यहाँ पर असला छोड़ के चला गया और अब कह रहे हैं असला वापस दे दो, मतलब अजीब तमाशा बना के रखा हुआ है। और इसी तरह से एक तरफ जो है वो कहा जा रहा है, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को कहा जा रहा है कि जी आप जंग को बंद कर दें। उसके साथ साथ रशिया से भी बात की जा रही है और रशिया की वॉर जो है उसको भी रोकने की कोशिश की जा रही है। मगर इजराइल को जो है एक बार फिर कहा गया है कि इजराइल को हथियार खरीदने के लिए या वेपन्स खरीदने के लिए तकरीबन $12 बिलियन जो है वो अमेरिका देगा। उसमें से $4 बिलियन के ऊपर जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने साइन भी कर दिए हैं। जी हाँ, और कहा यही गया है कि जो एग्रीमेंट हुआ है वो $12 बिलियन का है और उसमें से $4 बिलियन जो है वो ऑलरेडी इजराइल को दे दिए गए।
یعنی اسرائیل کی جنگ کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ رشیا اور یوکرین کی جو وار ہے اس کو روکنے میں ٹرمپ نہ صرف یہ کہ انٹرسٹڈ دکھائی دے رہے ہیں بلکہ کافی ناراض بھی دکھائی دیے. اور ٹھیک ہے چھوٹی کنٹری ہے یورپ کی، آپ مان لیتے ہیں یوکرین کو، لیکن پھر بھی آپ کے گھر مہمان آئے تھے، ایسے تھوڑی کہ آپ مہمان کو چائے پیتے پیتے اس کو کہیں چلو نکلو ادھر سے. تو وہی کچھ انہوں نے کیا، اور اب کہا یہی جا رہا ہے کہ اب آہستہ آہستہ کر کے ہو سکتا ہے کہ زیلنسکی کو بھی احساس ہو جائے اور وہ اکڑنا بند کر دیں کہ جی بہت پیسہ آپ نے گھسیٹ لیا، بہت پیسہ آپ نے لے لیا جنگ ونگ کرنے کے لیے، لیکن اب بات یہ ہے کہ اب بہت ہو گئی اور اب امریکہ آپ کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے، تو کم از کم ایک وار تو رکے تاکہ لوگ سکھ کا سانس لے پائیں. یہ اور بات ہے کہ دوسری طرف اسرائیل جو ہے اس کو ابھی بھی پیسہ دیا جا رہا ہے، اس کے اوپر خیر ہم پھر کبھی بات کریں گے، جیسے جیسے ہمیں اپڈیٹس آئیں گی تو ڈیفینیٹلی اس کو بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. لیکن بات ہم اگر کریں ہندوستان پاکستان کی، تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ زید حامد صاحب، جی ہاں زید حامد صاحب کو کون نہیں جانتا، اور اگر کوئی نہیں جانتا تو پلیز گوگل کر لیجئے، مجھ سے نہ پوچھئے گا، اس لیے کہ میں ان کا پورا پروفائل آپ کو نہیں بتا پاؤں گی. تو جی بالکل زید حامد صاحب کی ایک بار پھر ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں وہ غزوہ ہند کی بات کر رہے ہیں، اور نہ صرف یہ کہ غزوہ ہند کی بات کر رہے ہیں بلکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس سے پہلے جتنی بھی جنگیں ہوتی رہی ہیں، مطلب پاکستان بننے سے پہلے بھی اور کافی سالوں پہلے سے جو چلتی چلی آ رہی ہیں کئی سو سال سے، وہ سب کی سب غزوہ ہند تھی. اور نہ صرف وہ غزوہ ہند تھی بلکہ اب تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جو آخری والی جنگ ہوگی غزوہ ہند کی، یہ کہتے ہیں ہمیں اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں، اور اس میں ہوگا یہ کہ اس میں مودی جی ہوں، چاہے امت شاہ جی ہوں، چاہے اجے دوول صاحب ہوں، ان سب کو جو ہے ان کا کہنا یہ ہے زید حامد صاحب کا کہ ان سب کو جو ہے وہ ہم پکڑ کر مسلمان لے آئیں گے اور اس کے بعد نہ جانے ان کے ساتھ کیا کریں گے. لیکن خیر ان کی بات پہلے سن لیتے ہیں اور پھر آگے بات کرتے ہیں. سے فرمایا تھا، جس کے بعد مسلمان فوجیں ہند کے حکمرانوں کو، مودی کو، یوگی کو، ڈوول کو، اجیت کمار کو، ان ساروں کو زنجیروں میں لپیٹ کر لائیں گی، اور پھر یہاں سے یہ فوجیں پلٹیں گی تو گہرے سبز رنگ کے پرچموں کے ساتھ، ان میں اللہ کا خلیفہ مہدی ہوگا، یہ پہنچیں گی شام اور وہاں پہ دجال کو قتل کریں گی. دیکھیں یہ اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ زید حامد صاحب ہی کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ ہم کیا کہیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ بڑے افسوس کی بات ہے، بہت ہی دکھ کی بات ہے کہ ہمارے یہاں اس قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں اور اس قسم کے میسیجز جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں، اور اس پہ یقیناً چاہے وہ یوگی جی ہوں میرے خیال ہے وہ بھی ہنس رہے ہوں گے، اور اگر امت شاہ جی ہوں میرے خیال ہے مودی جی بھی ہنسی رہے ہوں گے، اور باقی لوگ بھی جس کا بھی انہوں نے نام لیا اجے دوول صاحب کا اور سب کا، تو میرے خیال ہے وہ سب لوگ ہنسی رہے ہوں گے، اس لیے کہ جس قسم کی بیوقوفی کی باتیں زید حامد صاحب کرتے ہیں، مطلب ان کو دیکھ کر تو مجھے حیرت ہی ہو جاتی ہے کہ یہ کیا بات کر رہے ہیں. ابھی تک دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے اور ہم ابھی تک غزوہ ہند میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم ابھی تک یہی بات کر رہے ہیں کہ اب انہوں نے ان میں کچھ انڈین پولیٹیشنز کے نام بھی اب تو ایڈ کرنے شروع کر دیے ہیں. اور زید حامد صاحب جو ہیں ان کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے جو اس قسم کے کلپس ہوتے ہیں، اس قسم کے ان کے جو انٹرویوز ہوتے ہیں، یا ان کے جو یوٹیوب چینل کے اوپر یا ٹی وی چینل کے اوپر کہیں بھی جا کر جب وہ ایسی باتیں کرتے ہیں تو بہت سنی جاتی ہیں، بہت دیکھی جاتی ہیں، لوگ بڑا شیئر کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اپنا سر بھی پیٹ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ جہالت کی آخری سٹیج پر مجھے لگتا ہے پہنچ گئے. کیونکہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، ایسی باتیں مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں کسی کا بھی اگر دماغ تھوڑا سا بھی کام کرتا ہوگا تو وہ ان باتوں کو سپورٹ کرے گا. لیکن اس کے اوپر مودی جی کیا بولے؟ کتنے شاندار وچار رکھتے ہیں جی ہاں، اور آپ جانتے ہی ہیں کہ ہمیشہ اس طرح کی بات کے اوپر مودی جی کچھ اسی قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں. لیکن خیر کوئی بات نہیں، لیکن بات ساری یہ ہے کہ جی آپ پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو ایک طرف تو ہمارا حال اتنا خراب ہے کہ ہم اکانومی کے لیے بھاگے دوڑے پھر رہے ہیں کہ کوئی آ جائے، کوئی انویسٹمنٹ کر دے، کوئی آ جائے، کوئی لون دے دے، اور دوسری طرف جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری دنیا جو ہے وہ بھارت کے ساتھ بات کرنا چاہ رہی ہے، بھارت کے ساتھ ملنا چاہ رہی ہے، اور ہمارے یہاں سے بیٹھ کر زید حامد صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے غزوہ ہند کرنی ہے، اور نہ صرف یہ کہ غزوہ ہند کرنی ہے بلکہ انڈین پولیٹیشنز جو ہیں ان کو پکڑ کے لانا ہے اور ان کو گھسیٹ کے لانا ہے اور بتا دیں کیا کیا کرنا ہے. اس قسم کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں. مطلب آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ ٹریڈ کرنی ہے، آپ ایک طرف بات کرتے ہیں ہم نے ٹریڈ کرنی ہے. اگر آپ نے ٹریڈ کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس قسم کی حرکتیں بھی کرنی ہے تو مجھے بتائیے بھلا پھر کون پاکستان سے بات کرے گا. لیکن دوستو آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا اور آرزو کاظمی کا مزیدار ریاکشن آپ کو ہمیشہ کی طرح کافی پسند آئے گا، جہاں پہ آپ نے دیکھا خود
आरजू काज़मी ने पाकिस्तान को एक्सपोज किया और लाल टोपी का जो गजबा हिंद का गुब्बारा है उसकी हवा निकाल के रख दी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।